मैं मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी, नायब सदर जमीयत उलमा महाराष्ट्र और ज़िला सदर जमीयत उलमा ज़िला जलगांव। मैं आपको बता दूं कि वक्फ तरमीमी बिल 2024 जो केंद्र सरकार ला रही है, ये एक नापाक किस्म का बिल है, ये एक शरारती बिल है और ये असल मुद्दों से ध्यान हटाकर मुल्क की जनता को गुमराह करने वाला बिल है। और हमारे प्यारे प्यारे संविधान ने जिस तरीके से हमें हक दिया है, ये संविधान के खिलाफ भी बिल है। मोहतरम नाज़रीन, स्वागत है आपका लोकशान न्यूज़ सिल्लोड़ में। बुलंद आवाज़ सच के साथ। वक्फ बिल के खिलाफ जलगांव में 35,000 लोगों ने किए दस्तखत। सदर द्रौपदी मुर्मू को भेजी गई दस्तखतें। खबर तफसील से। जलगांव खानदेश। वक्फ बिल के खिलाफ मुल्क भर में बढ़ते हुए एहतजाज के दरमियान जलगांव से मुफ्ती हारून नदवी की ख़ास रहनुमाई में 35,000 लोगों ने दस्तखती मुहिम में हिस्सा लिया और इस बिल को मनसूख करने का मुतालबा किया। यह मुहिम पूरे दिन जारी रही, जिसमें हज़ारों अफराद ने इस बिल के ख़िलाफ़ अपनी मुखालिफत दर्ज करवाई। उनका कहना है कि यह बिल न सिर्फ किसी ख़ास बरादरी के ख़िलाफ़ है, बल्कि आइन की बुनियादी उसूलों के भी खिलाफ वर्जी करता है। मुफ्ती हारून नदवी का अहम किरदार। इस एहतजाजी मुहिम में मुफ्ती हारून नदवी, डायरेक्टर वायरल न्यूज़ लाइव और संपादक नदवी टाइम्स ने ख़ास किरदार अदा किया है। उन्होंने इस बिल की सख्त मजम्मत करते हुए इसे आइन मुखालिफ करार दिया है और कहा है कि यह कानून समाज में तफरीक पैदा कर सकता है। क्या वक्फ बिल आइन की धज्जियाँ उड़ा रहा है? मुफ्ती हारून नदवी ने कहा, यह बिल सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि मुल्क के अदालती ढांचे के लिए भी नुकसानदेह है। हमारा आइन तमाम मज़ाहिब को यकसा हुकूक देता है, लेकिन यह बिल इन हुकूक को मुतासिर कर रहा है। दस्तखत शुदा दरख्वास्त सदर द्रौपदी मुर्मू को भेजी गई है, जिसमें इस बिल को फ़ौरन वापस लेने का मुतालबा किया गया है। एहतजाज करने वाले तंजीमों का कहना है कि अगर हुकूमत ने इस पर गौर न किया तो आगे मज़ीद बड़ा एहतजाज किया जाएगा। अब अवाम का क्या रद्द अमल है? कई लोगों ने इस कानून को गैर मुनसिफाना करार दिया और हुकूमत से अपील की है कि इस पर मुकम्मल बहस व मुबाहिसे के बाद ही कोई फ़ैसला लिया जाए। सियासी जमातों की भी इस मामले पर रद्द अमल सामने आ रहा है, जिसकी वजह से ये मसला मज़ीद संगीन होता जा रहा है। क्या हुकूमत नज़र सानी करेगी इस बिल पर? अब देखना यह है कि हुकूमत इस एहतजाज को किस नज़र से देखती है और आया इस बिल में तरमीम पर गौर किया जाएगा या नहीं। फ़िलहाल मुल्क भर में इस बिल के हवाले से बहस शिद्दत इख्तियार कर गई है। वक्फ तरमीमी बिल क्या है? नाज़रीन, ये मुस्लिम हुकूक पर संगीन ख़तरा है। मुसलमानों का कहना है कि वक्फ तरमीमी बिल मजहबी और आइनी हुकूक के लिए संगीन ख़तरा है। मारूफ मुस्लिम तंजीम जमात इस्लामी हिंद के नायब सदर इंजीनियर मोहम्मद सलीम ने DW से बात करते हुए कहा कि वक्फ की जायदादें सरकारी मिल्कियत नहीं बल्कि मजहबी अमानतें हैं और ये बिल वक्फ की खुद मुख्तारी पर संगीन हमला है। इंजीनियर मोहम्मद सलीम ने कहा, यह बिल मुस्लिम इमलाक और उनके इदारों को मुनज़्ज़म तरीक़े से कमज़ोर करने के लिए लाया गया है। यह बिल 1995 के मौजूदा वक्फ एक्ट में बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ करता है, जिससे हुकूमत को वक्फ इमलाक के इंतज़ाम में मुदाखलत के ज़्यादा इख्तियारात मिल जाते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमें उम्मीद है कि हुकूमत दानिशमंदी से काम लेगी और इस बिल को वापस ले लेगी, लेकिन अगर हुकूमत अपनी ज़िद पर कायम रही तो मुस्लिम तंजीमें इस बिल के ख़िलाफ़ तमाम कानूनी, आइनी, अखलाक़ी और पुरअमन तरीक़े अपनाएगी।
اب ناظرین وقف کیا ہوتا ہے؟ اسلامی روایت میں وقف مسلمانوں کی طرف سے کمیونٹی کے فائدے کے لیے دیا گیا ایک مذہبی عطیہ ہوتا ہے۔ ایسی جائیدادوں کو نہ تو بیچا جا سکتا ہے، نہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی وراثت میں منتقل کیا جا سکتا ہے، بلکہ وہ ہمیشہ اللہ کی راہ میں وقف رہتی ہے۔ وقف کی گئی جائیداد پر دوبارہ دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ بھارت میں بڑی تعداد میں وقف کی گئی جائیدادوں کا استعمال مساجد، مدارس، قبرستانوں اور یتیم خانوں کے لیے کیا جاتا ہے، جبکہ کئی جائیدادیں خالی پڑی ہے یا ان پر ناجائز قبضہ ہو چکا ہے۔ وقف جائیدادیں فی الحال وقف ایکٹ 1995 کے تحت آتی ہے، جو ان کے انتظام و انصرام کے لیے ریاستی سطح پر وقف بورڈز کے قیام کو لازمی بناتا ہے۔ ان بورڈز میں ریاستی حکومت کے نامزد کردہ اراکین، مسلم اراکین اسمبلی، ریاستی بار کونسل کے ممبران، اسلامی علماء اور وقف جائیدادوں کے منتظمین شامل ہوتے ہیں۔ حکومت کا کہنا ہے کہ وقف بورڈ بھارت میں سب سے بڑے زمین مالکان میں سے ہے۔ ملک بھر میں کم از کم 8,72,351 وقف جائیدادیں موجود ہیں، جو 9,40,000 ایکڑ سے زیادہ رقبے پر پھیلی ہوئی ہے، جن کی تخمینہ شدہ مالیت 1.2 لاکھ کروڑ روپے ہے۔ وقف بورڈ بھارت میں مسلح فوج اور انڈین ریلوے کے بعد سب سے بڑا زمین مالک ہے۔ مرکزی حکومت کا موقف ہے کہ وقف جائیدادوں اور وقف بورڈز میں بڑے پیمانے پر بدعنوانی موجود ہے، اور انہیں بہتر بنانے کے لیے وقف ترمیمی بل پیش کیا گیا ہے، لیکن حکومت کا یہ موقف کہاں تک صحیح ہے؟ جانتے ہیں مفتی ہارون ندوی کی زبانی۔ ان ساتھیوں نے لوکشان نیوز سلوڑ کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی خبریں، نیوز، معلومات، جانکاری آپ تک فوراً پہنچتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مفتی محمد ہارون ندوی، نائب صدر جمعیت علماء مہاراشٹر اور ضلع صدر جمعیت علماء ضلع جلگاؤں۔ میں آپ کو بتا دوں کہ وقف ترمیمی بل 2024 جو کیندر سرکار لا رہی ہے، یہ ایک ناپاک قسم کا بل ہے، یہ ایک شرارتی بل ہے، اور یہ اصل مدوں سے دھیان ہٹا کر ملک کی جنتا کو گمراہ کرنے والا بل ہے۔ اور ہمارے پیارے پیارے سنویدھان نے جس طریقے سے ہمیں حق دیا ہے، یہ سنویدھان کے خلاف بھی بل ہے، اور یہ صرف مسلمانوں کے خلاف ہی نہیں بلکہ کئی الپ سنکھیانک مائنورٹی سماج کے لوگوں کے خلاف ہے۔ اسی لیے 17 مارچ رمضان میں روزے کی حالت میں آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ، جمعیت علماء ہند اور تمام تحریک تنظیمیں دہلی کے جنتر منتر پر وقف ترمیمی بل 2024 کے خلاف احتجاج آندولن کرنے کے لیے جمع ہوئی تھی۔ اس میں تمام ہی دھرم کے بڑے بڑے دھرم گرو ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ جلگاؤں شہر میں الحمدللہ 35,000 سگنیچر اس بل کے خلاف لوگوں نے جمع کی ہے، اور صدر جمہوریہ کو یہ دستخط، یہ سگنیچر مہم دی جائے گی۔ اور پھر میں آخری بات کہوں گا کہ ہمارے تمام علماء نے یہ اپیل کی ہے کہ جب بھی آواز جنتا کو، عوام کو دی جائے گی، ہم جمہوری طریقے سے، پرامن طریقے سے، شانتتا پورو انداز میں ہم حکومت کے اس ناپاک بل کے خلاف احتجاج کریں گے انشاءاللہ۔ मोबाईल कव्हर झोन सर्व नामांकित कंपनीचे कव्हर, ग्लास आणि A to Z एक्सेसरीज होलसेल योग्य दरात मिळेल। पत्ता नगर परिषद सिल्लोड, देशमुख डोळ्यांचा दवाखाना, कम्प्युटरद्वारे नेत्र तपासणी, ऍड्रेस जिल्हा मध्यवर्ती बँक सिल्लोड, मराठवाडा ऑप्टिकल आणि कम्प्युटराइज्ड डोळे तपासणी, शिवना बस स्टँड रोड सिल्लोड।